बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद असलम अंसारी और आप देख रहे हैं मेरा एक शो। जनाब अली, आज के दौर में बहुत से लोगों को ये शिकायत है, ये गिला करते हैं कि अब मौजूदा ज़माने में गानों की में वो मज़ा नहीं जो कि पुराने ज़माने के गानों में हुआ करता था। तो आज इस सिलसिले में मैं आपसे कुछ बात करूंगा और बताऊंगा कि एक गाने की रिकॉर्डिंग के दौरान मौसीकार और नगमा निगार में क्या इख्तिलाफ हुआ। तो बात यह है कि गाना एक तिपाई की तरह है, जैसे कि मेज दो पैरों पे नहीं खड़ी हो सकती, तीन पाए जरूरी है। इसी तरीके से गाने की कंपोजिंग में भी तीन चीजों की अहमियत होती है। उसमें से अगर एक भी चीज कम हो तो फिर वो मजा नहीं आता। वो तीन अवामिल क्या है, तीन चीजें क्या हैं? सबसे बुनियादी चीज शायरी, दूसरा मौसीकी और तीसरा गुलूकार का किरदार होता है। अब देखिए आप, पुराने जमाने में कि क्या गानों की क्या बात थी। अगर लोरिये भी हैं तो ऐसी खूबसूरत, धीरे से आ जा रही अखियों में नींद आ जा रही है। माए बच्चों को के साथ अगर वो सुने तो अक्सर माए सो जाती लोरी सुनते सुनते। अच्छा, फिर ये नहीं कि एक ही लोरी लिखी गई। पाकिस्तान में भी वो चंदा के हंडोले में, उड़न खटोले में, या ना और वो कौशल्यादी की थी, राज दुलारे मेरी अखियों के तारे। बच्चों पे गीत लिखे जा रहे हैं, क्या बात थी उनकी। क्योंकि शायर एक बुनियादी किरदार अदा करता है, जो माशरे का आकाश होता है, तो वो उसके हिसाब से अब दादी पे गीत लिखा जा रहा है, दादी अम्मा मान जाओ, नानी तेरी मोरनी गुम होने गए, चंदा मामा दूल्हे के रिश्ते नातों की पहचान के हर गाने में कोई ना कोई सबक, कोई मैसेज, कोई जबरा ना पाए मेरे संग आए, मेरी दोस्ती मेरा प्यार, इस किस्म के गीत होते हैं। वजह यही थी कि वो लोग मेहनत करते थे। उस जमाने का शायर मौसीकी समझता था, मौसीकार शायरी समझता था। तो इसी तरीके से गुलूकार भी बहुत से, वो भी शायरी और मौसीकी के समझते थे, जानते थे। बाल गानों की कंपोजिंग में म्यूजिक डायरेक्टर और शायर में बड़ा इख्तिलाफ हुआ। जैसे कि मुगल आजम में प्यार किया तो डरना क्या, दर्जनों मरतबा लिखा गया होगा। अब ऐसे ही एक फिल्म बन रही थी, ससुर चल रहा। जब फिल्म प्रोड्यूसर ने म्यूजिक डायरेक्टर से बात की, म्यूजिक डायरेक्टर थे कल्याण जी आनंद जी। जब कल्याण जी से बात हुई, उन्होंने कहा गाने कौन लिखे इस फिल्म के? उन्होंने कहा कैफी साहब का नाम दिया कि कैफी साहब लिखेंगे। उन्होंने कहा नहीं साहब, कैफी साहब नहीं लिख सकते। क्यों? क्योंकि
کیفی صاحب کی ہندی شاعری کم ہے، اس کے گانے ہندی ور سے لکھوائیے، لیجیے صاحب ہندی ور نے گانے لکھ دیے، ہندی ور نے ایک گانے کو کچھ اس طرح اٹھایا، چہرے پہ نمک آنکھوں میں چمک، موسیقار نے دیکھا اور نے کہا نہیں نہیں چلے گا، بدلو۔ ہندی ور صاحب بڑے پائے کے شاعر تھے، وہ نے کہا صاحب یہ تو نہیں ہو سکتا، پروڈیوسر نے کہا صاحب بدل دیں، کہ نہیں صاحب نہیں، ایسا ہی تھا تو آپ کسی دوسرے لکھوا دیتے، میں نے جو لکھا وہ فائنل ہے، اب یہ نہیں ہو سکتا۔ اس کشمکش میں پتہ چلا کہ فلم جو ہے وہ ڈبے میں پڑی ہوئی ہے، کئی مہینے تک وہ ریلیز نہیں ہو سکی، جب گانا تیار ہو تو پھر وہ فلم ریلیز ہو۔ پھر ایک دن اچانک ایک محفل میں ہندی ور کی اور پروڈیوسر کی ملاقات ہو گئی، تو پروڈیوسر نے ہندی ور صاحب سے، ہندی ور نے پوچھا ہوگا کہ بھائی کیا رہا آپ کی فلم کا، کس مرحلے میں، انہوں نے کہا صاحب وہ سب تیار ہے، صرف آپ کے ایک اس کی وجہ سے ذرا سے ضد کی وجہ سے وہ رکی ہوئی ہے، تو آپ دیکھ لیں نظر ثانی کر لیں۔ اس وقت وہ بات کچھ ہندی ور صاحب بھی سمجھ میں آ گئی، انہوں نے کہا ٹھیک ہے میں دیکھوں گا۔ پھر اس کے بعد ہندی ور صاحب نے وہ چہرے پہ نمک اور آنکھوں میں چمک کو بدلا، چندن سے بدن چنچل چتون دھیرے سے تیرا یہ مسکرانا، تو آپ نے بھی یقیناً وہ گانا سنا ہوگا، اور وہ اپنے زمانے کا ایک سپر ہٹ گانا تھا، وہ صرف انہی دو لفظوں کی وجہ سے وہ گانا ہٹ ہو گیا، اگر ویسے ہی موسیقار کو اگر شاعری کی سمجھ نہیں ہوتی تو وہ کہتے ٹھیک ہے جانے دو، جیسا آج کل ہوتا کہ چلو بھائی ٹھیک ہے۔ تو جناب یہ تھا آج تک کے لیے، میرا خیال ہے اتنا ہی، آئندہ پھر کسی موضوع پر بات ہوگی۔ چینل کو سبسکرائب کرنے کا بے شکریہ، اللہ حافظ۔